बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आज भी नाजरीन, पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला क्या हमारा आर्मी चीफ कौन होगा या नहीं होगा, समरी जाएगी, समरी चली गई और समरी कौन रोक लेगा, ये सबसे बड़े अहम इशू हैं। फिर इसके ऊपर जनाब हमारे आर्मी चीफ जनाब कमर जावेद बाजवा साहब ने भी एक ज़ोरदार ख़िताब किया है। अगर आप ये सारा सिनेरियो देखें तो आर्मी चीफ जनाब कमर जावेद बाजवा साहब का जो ख़िताब था, एक रिटायर्ड होने वाले आर्मी चीफ के शायान शान नहीं था। उन्होंने अगरचे सियासी बातें भी की और यह भी कहा कि माजी में बड़ी गलतियां हुई हैं, एस्टेब्लिशमेंट थे वो नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन जो एक बात उन्होंने कही कि 74 साल से पाकिस्तान की जो अफवाज हैं वो सियासत में मुदाखलत कर रही थी, लेकिन हमने फरवरी 2022 में ये तय किया है कि अब हम नहीं करेंगे। लेकिन फरवरी 2022 से लेकर अगर आज तक भी आप देखें तो बेशुमार आपको मुदाखलत नज़र आएगी। मिसाल के तौर पर अगर शहबाज गिल का तशद्दुद देखें, शहबाज गिल के इल्ज़ामात देखें तो आपको नज़र आएगा कि किसकी कहाँ मुदाखलत थी। फिर आज़म सवाती साहब हैं, उनके साथ जो हुआ, उनकी जो वीडियो आई, फिर उनके इल्ज़ामात देखें वो क्या कहते हैं तो आपको नज़र आएगा कि किसकी कहाँ पे मुदाखलत थी। जनाब कमर जावेद बाजवा साहब ने अपने ख़िताब में सियासत के हवाले से भी जिक्र किया। हालांकि आज वो रिटायर हो रहे थे, उनको सियासी अमूर पे बात करनी नहीं चाहिए थी, और अगर करनी थी फिर खुला के करते। उन्होंने ये कहा कि 2018 में एक पार्टी ने इलेक्शन जीता तो उसको सिलेक्टेड का ख़िताब दे दिया, और फिर उन्होंने कहा कि 2022 में जो तहरीक अदम एतमाद आई तो मुखालफिन ने उसको इम्पोर्टेड का नाम दे दिया। लेकिन इस सारे तनाज़र में अगर देखा जाए, अब चूँकि मीडिया बहुत आज़ाद है, 2018 के इलेक्शन थे, उससे पहले इमरान खान का धरना था, फिर सब कहते थे कि वो एम्पायर कौन है जिससे इमरान खान मशवरा करने जाते हैं। तो उस वक्त भी बाजवा साहब का नाम आता था कि जनाब इमरान खान वो एम्पायर जनाब कमर जावेद बाजवा साहब हैं जिससे मशवरा करने जाते हैं। यानी हमारी अफवाज पाकिस्तान ने ख़ुद को इतना सियासत में मुलव्वस किया। और फिर आपको ये भी याद होगा कि जब इमरान खान के सियासी कज़न ने डी चौक में जनाब अल्लामा ताहिर उल कादरी साहब ने धरना साथ में दिया था, वो 76 पे आउट हो गए थे, यानी 76 दिन उन्होंने धरना दिया था। उनका एक माकूला बड़ा मशहूर हुआ था। उन्होंने वहाँ पे अपने कंटेनर में बैठ के कहा था कि अगर आपको खाकी वर्दी वाला कोई भी नजर आए उसे सलूट करें, और अगर कोई पुलिस वाला आपके साथ छेड़छाड़ करे तो उसको लम्या डाल लें। तो ये सारी बातें जो है ये ऑन रिकॉर्ड हैं। अगरचे उन्होंने कहा है कि आइंदा हम कोशिश करेंगे कि सियासत में मुदाखलत ना हो, लेकिन 5 दिन के बाद जनाब कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो रिटायर हो जाएंगे और फिर नए आर्मी चीफ साहब आएंगे। अब उनका कहा जा रहा है कि उनकी पहला टारगेट जो है वो ये होगा कि अफवाज पाकिस्तान को सियासत से दूर किया जाए, लेकिन ये बहुत मुश्किल है। ये जुए शीर लाने के मुतरादिफ है कि अफवाज पाकिस्तान को सियासत से दूर किया जाए। नाजरीन, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि जनाब परवेज़ मुशर्रफ दौर में एक ख़बर आई थी, वो कौमी अखबारात में लीड छपी थी कि ISI का जो पोलिटिकल सेल है उसको बंद कर दिया गया। फिर क्या हुआ, आज 2022 तक आप देख लें कि फिर क्या से क्या हो गए देखते देखते। वो सेल की सिर्फ खबर ही थी, बंद हुआ, लेकिन बंद नहीं हुआ था। अब कमर जावेद बाजवा साहब चूँकि मेहमान हैं, वो जा रहे हैं, रिटायर हो रहे हैं, जो उनके फरमुदात हैं कि अफवाज पाकिस्तान मुदाखलत नहीं करेंगी, मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि अगर अफवाज पाकिस्तान रोज़ा रख भी लें तो हमारे सियासतदान उनके बगैर नहीं रह सकते। जब हमारे सियासतदान देखते हैं कि कोई लीडर इतना मकबूल हो गया है तो वो खुद जाके गेट नंबर 4 पे बैठ जाते हैं और समाजत करना शुरू हो जाते हैं कि अल्लाह का वास्ता हमें बारी लेके दें। अगर आपको याद हो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब कितने मकबूल और ताकतवर लीडर थे तो 9 सितारे जो थे गेट नंबर 4 पे बैठे रहते थे, ज़ियाउल हक को शह देते थे कि जनाब मार्शल्लाह लगाएं ताकि हमारी बारी आए। और फिर जब ज़ियाउल हक साहब आ गए तो यही वो मुल्ला थे जिनको फिर वजारतें मिली थी, ये 9 सितारों वाले, जिनका नारा था कि वो निज़ाम मुस्तफ़ा लेके आएंगे। लेकिन फिर उन्होंने वजारतें तो ले गई, लेकिन दोबारा निज़ाम मुस्तफ़ा का नाम नहीं लिया। ये हमारी तल्ख़ हकीकतें हैं कि किस तरीके से जोड़ तोड़ होता है और हमारे एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इसमें क्या किरदार अदा करती है। लेकिन नाजरीन, साथ साथ आज चूँकि ये भी चलता रहा कि समरी आ गई, समरी वहाँ पहुँच गई। समरी का तो अब लम्हा बलम्हा बताया जा रहा है कि आप पारा चौक से गुजर गई है, आगे जनाब डोकरी चौक पे जो सिग्नल बंद है, फिर वहाँ से बताया जाता है कि जनाब फॉरेन ऑफिस के सामने से गुजर रही है। ऐसे है जैसे समरी की कोई डोली जा रही हो कि जनाब अब वाने सदर में चली गई है, अब फलां जगह पे चली गई है। लेकिन अब शाम तक ये बड़ा एक माहौल था कि बस अब मामला जो है तय हो जाएगा और 3 जो जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ है उनमें से एक का तयन हो जाएगा और 3 जो दूसरे जर्नैल हैं उनमें से आर्मी चीफ का तयन हो जाएगा। लेकिन कुछ मुसद्दक़ा ज़राए जो बड़ी शख्सियात हैं वो इस बात की तस्दीक भी कर रही हैं
کہ جناب عاصم منیر صاحب جو ہیں اگلے آرمی چیف ہوں گے، لیکن عمران خان صاحب نے شام ڈھلتے ہی جو ہی مغرب کی نماز ہوئی اور سائے ڈھل گئے، رات نے اپنا بسیرا کر لیا، تو عمران خان نے ایسا بم پھوڑا ہے کہ جناب پھر اسلام آباد کے جو مقتدر حلقے ہیں ان میں پھر چہم گوئیاں شروع ہو گئی ہیں۔ عمران خان نے اپنے خطاب میں کہا ہے، بلکہ خطاب نے انٹرویو دیا انہوں نے اپنے من پسند ٹی وی چینل کو، انہوں نے کہا ہے کہ صدر پاکستان جناب عارف علوی صاحب میرے ساتھ رابطے میں ہیں اور سمری پہ دستخط کرنے سے پہلے وہ مجھ سے مشاورت کریں گے۔ اور اس کا جواب میں ان کا یہ بھی، اگرچہ ان کے اس بات میں وزن ہے کہ اگر آرمی چیف کی تقرری کے لیے وزیر اعظم میاں شہباز شریف جو ہیں ایک مفرور سے مشاورت کر سکتے ہیں، تو میں تو سب سے بڑی پاکستان کی پارٹی کا لیڈر ہوں، اور صدر پاکستان اگر مجھ سے مشاورت کرتے ہیں تو کوئی غلط بات نہیں ہوگی۔ لیکن انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ہم کوئی غیر آئینی غیر قانونی کھیل نہیں کھیلیں گے، بلکہ آئین اور قانون کے اندر ہی رہیں گے۔ اور جب ان سے پوچھا گیا، بلکہ بتایا گیا ان کو کہ صدر پاکستان جو ہیں وہ کچھ دن کے لیے اس سمری کے اوپر بیٹھ بھی سکتے ہیں، اس کو روک بھی سکتے ہیں، انہوں نے کہا یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ صدر پاکستان کیا کر سکتے ہیں، لیکن البتہ دو ٹوک انداز میں جو انہوں نے کہا ہے کہ صدر پاکستان جو بھی کریں گے سمری پر دستخط کرنے سے پہلے مجھ سے مشاورت کریں گے۔ تو ناظرین، یہی وہ خوف کی فضا ہے، یہی وہ ڈر ہے جس کا چند روز پہلے بلاول بھٹو زرداری نے اپنی ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا، اپنے ایک بیان میں کہا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ صدر مملکت عارف علوی جو ہے وہ ایسی کوئی حرکت نہ کریں، اور اگر انہوں نے کی تو انہیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا، چونکہ پی ڈی ایم کو پتہ ہے کہ جو ایوان صدر ہے اس کے اندر اسد کیسر اور قاسم سوری کی روح جو ہے وہ ابھی بھی اندر موجود ہے، اور عارف علوی جو ہیں ابھی تک، عارف علوی کو آپ کچھ بھی کہیں، عارف علوی کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ جب سے پی ٹی آئی کی حکومت گئی ہے، جو رجیم چینج کا جو نعرہ لگا ہے، عارف علوی نے اپنے جو قائد ہیں، پارٹی لیڈر ہے، انہی کا ہی دم بھرا ہے، انہی کے ہی سپورٹ کی ہے۔ اگر وہ مذاکرات کرنے گئے تو انہوں نے عمران خان کا بیانیہ ہی بیان کیا ہے۔ ماضی میں تو ایسا ہوتا تھا کہ جو ہی فضائیں بدلتی تھیں اور کوئی بھی لیڈر، نواز شریف ہو یا محترمہ بینظیر بھٹو، وہ پلٹ کے ایوان صدر کی طرف دیکھتے تھے تو ایوان صدر والا جو ہے وہ اپارا سے کنیکشن ملا کے بیٹھا ہوتا تھا۔ لیکن یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ حکومت چلی گئی عمران خان کی، اور ایوان صدر میں بیٹھے ہوئے عارف علوی صاحب جو ہیں وہ اپنے لیڈر کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے، آئینی اور قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اگر 10 دن کے لیے صدر پاکستان جو ہے وہ سمری روک لیتے ہیں، اس پہ بیٹھ جاتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا۔ لیکن دوسری طرف بھی جو ماہرین ہیں، جو قانون جانتے ہیں، آئین اور قانون کو سمجھتے ہیں، ان کا بھی یہ دعویٰ ہے کہ وزیر اعظم کو شاید سمری بھیجنے کی بھی ضرورت نہ پڑے، لیکن اب تو سمری آ گئی، 6 ناموں کی سمری ہے، اب یہ سمری کسی طرف تو لگے گی۔ بے شک یہ سمری جو ہے وہ سامری جادوگر ہی بن جائے، لیکن اب اس کو کوئی نہ کوئی پوزیشن تو اختیار کرنا پڑے گی۔ تو ناظرین، آج تک کا یہی صورتحال ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔